ਪਿੰਡ के अंदर ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਸਮਝ ਆਂਦੀ ਹੈ? ਮਸਲਾ ਤਾਂ नहीं हैगा अगर थोड़े जिहा मैं पंजाबी ਦੇ चुटकुले मारदा पिया विचकार। एक पिंड के अंदर एक हजरत ने, एक अच्छे नेक इंसान ने, आपकी तरह का आदमी था, उसने एक पॉजिटिव आइडिया दिया कि मैं मस्जिद बनाना चाहता हूं, आई वांट टू डू समथिंग फॉर द कम्युनिटी। लोगों ने क्या बूथी एपिक जुमला हमारे सोसाइटी का, तू भाई तेनू आंदा की, तेनू की पता आर्कीटैक्चर की होंदा, डिजाइन्स की होंदे ने, प्लानिंग की होंदी है, तेनू अल्लाह दा भी की पता, तू बड़ा बड़ा आया अपनी तरफों, बूथी वेख जाके। उसने कहा भाई हम बदमाश थे तो दूसरे सजदे करते थे, आज शराफत में आए, लोगों ने छोड़ दिया हमें। इधर गया उधर गया, पूरे पिंड था के अंदर ख्वार हुआ, किसी ने उसकी आइडिया को वो कान नहीं दिए, एक्सेप्ट करना तो दूर की बात है। आज आप भी अगर वो तब्दीली का सफर शुरू करना चाहेंगे ना अपने अंदर, वो गुलामियां जिसके अंदर सांसों पर नूहें कब्जा कर चुकी हैं या नूहों पर सांसें कब्जा कर चुकी हैं, या बच्चे कंट्रोल में नहीं है, खामन समझ में नहीं आ रहा, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन पे, कौम की बेटियों पे जुल्मों के पहाड़ खड़े कर दिए इन्होंने, या वो अपनी नहीं समझा पा रहा या वो अपनी नहीं समझा पा रहा, वो सफ़े जो फाड़ दिए गए, वो खत जो फाड़ दिए गए, वो जिसके जवाब नहीं आए, और जब आए तो जवाब ही दे गए वो आगे से, क्या जवाब था उनका। तो ये रास्ते जो बन नहीं सके, अगर इसके अंदर अगर आज आप उस बुनियाद को रखना चाह रहे हैं या मामला कहीं अटका हुआ है, तो इसी तरह के आइडिया लेके वो भी गया, सब ने, किसी ने नहीं उसको मुंह दिया आगे से, उन्हें क्या भाई कोई नहीं करता पिया, मैं ही शुरू कर लेंगे। इसलिए कहते हैं किसी सोच की, किसी ख्वाब की स्टार्ट ना वो क्वांटिटेटिव स्ट्रगल होती है, क्वालिटेटिव नहीं होती, मजदूरी होती है। शुरू में एचआर भी हम, मार्केटिंग भी हम, सेल्स भी हम, ब्रांडिंग भी हम, सरदारी भी हम, मजदूर भी हम, सब कुछ हम, कोई साथ नहीं होता। आप समझा ही नहीं सकते अगले को, क्योंकि होता ही कुछ नहीं है साथ में। तो उसने खुद ही ईंटें शुरू लगा दी वहां पर। बहरहाल टूटी फूटी करके जब उसने सीमेंट नहीं, बजरी नहीं, तमीज नहीं, पहली दीवार खड़ी करने की कोशिश की, बड़ा खर्चा हुआ, नुकसान भी बहुत हुआ, इफेक्टिवनेस भी खत्म, एफिशिएंसी भी खत्म, लोगों की तनकीद है, वड्डा आया अपनी तरफों, दीवार बनाना शुरू कर देता। पता है क्या कुछ नहीं इन्हें। पहली दीवार मुकम्मल हुई तो 25% मुखालफत खत्म हो गई। ये वो थे 2 रुपए के जो 25% पे अगेंस्ट होते हैं और 25% पे ठंडे हो जाते हैं। दुश्मनी का भी बल इनको नहीं निभाना आता। एक वो दुश्मनियां होती हैं जो 25% पे ठंडी हो जाती है, उन्हें 25% मुआद चाहिए होता है आपके मुखालिफ होने के लिए, बिकती भी वो 25% के ऊपर। तो पिंड के 25% लोग तो चुप हो गए, 75% ने क्या वड्डा आया एक दीवार बना के, अचार बनाना है ये दीवार का, तू 3 दीवारें खड़ी हैं, हवा चलनी है, तेरी दीवार निकल जानी है। बड़ा आया अपनी तरफ से पॉजिटिव बातें करने वाला, इंकलाब लाऊंगा मैं दुनिया के अंदर। बहरहाल अब उसे कुछ समझ आ गया, कुछ दाव पेच समझ गया वो कि माल कैसे बचाते हैं, पैसा कैसे बचाते हैं। थोड़ी सी मार्केटिंग भी सेंस आ गई उस बेचारे पेंडू आदमी को, हमारे जैसा देहाती आदमी था वो। अब दूसरी दीवार शुरू की तो खर्चे जरा थोड़े कम होने लग गए, लेकिन नुकसान अभी भी हो रहा था। तो बड़े मामलात बड़े बाद में पे करके जाते हैं इंसान। तहरीक के शुरू में कैश आउट ना करी मेरे भाई। इट्स वेरी इजी टू कैश आउट इन द बिगिनिंग ऑफ द स्ट्रगल, एंड में अपने कॉइन्स कैश करी, शुरू में ना कम में ना बिक जाई, सही दाम लगा के जाई अपनी रूह का। जब बिकने का भी वक्त है तो फिर तेरा बिकना भी कमाल का हो, जमाल का हो, हुसन हो, तेरी कीमत में भी वो हुसन हो के लोग माने कि आज कोई चीज बिकी है मार्केट में। दूसरी दीवार शुरू की, लोगों ने आके कुछ कहा, हम तेरी मदद तो कर देंगे, पैसे लेके तेरी मदद करेंगे, लेकिन तो वो सफर ही क्या जिसे वफा मिल जाए शुरू में, वो सफर ही क्या जिसे बाजू मिल जाए शुरू में। बहरहाल उसने आगे पीछे करके दूसरी दीवार भी की, कम खर्चे में की, नुकसान फिर भी हुआ,
باتیں بھی سنی, لوگوں کی تنقیدیں بھی ہوئی, کچھ لوگوں نے آ کے دیوار پہ گوبر پھینک دیا, کسی نے منہ کالا کر دیا فقارا, لیکن 2 دیواریں کھڑی ہو گئیں, 50% مخالفت ٹھنڈی ہو گئی. تیری بھی زندگی میں میرے بھائی, میری بہن, میرے دوست, میرے بزرگ ٹکا رہے گا, کرتا رہے گا, طریقے سیکھتا جائے گا, تدبیر, تذکیر, تفکیر, تدبر کے باب پڑھتا جائے گا, اسپرچول سے اسٹریٹجک اور اسٹریٹجک سے اسپرچول, روحانیت سے تزکیہ اور تزکیہ سے تدبیر کے سفر میں امتزاج پیدا کرتا جائے گا. حسن تیرے سامنے اترتا جائے گا آگے سے آسمانوں سے. تیسری دیوار کھڑی کی اس نے, اب اسے زیادہ بچانا آ گیا, سیاست بھی سیکھ گیا تھوڑی سی, ادھر کا ادھر, ادھر کا ادھر بھی سیکھ گیا, اور ایفیکٹونیس اور ایفیشنسی جلدی ہوگی, جلدی بنا گیا دیوار, لیکن پھر بھی نقصان تھا تھوڑا سا, کولیٹرل ڈیمیج جسے ہم کہتے ہیں. چوتھے کے اندر جب وہ آیا تو لوگوں نے بغیر پیسوں کی بھی مدد شروع کر دی, کیونکہ یقینی کیفیت پیدا کر گیا نا اب وہ, یقین آ گیا آپ قوم کو کہ بھائی تینے کھینچ گیا تو چوتھی بھی کھینچ لے گا گون. سرٹنٹی, وہ وہاں تک کا سفر ہوتا ہے صرف ایک تحریک کا, پھر ملٹی پلائنگ افیکٹ ہوتا ہے, اور مدینے میں 1,24,000 آ گئے, پھر وہاں تک ہولڈ کرنا ہوتا ہے ایک نظریے کو صرف, پھر وہ خود پھیلتی ہے چیز آگے, پھر آپ بھی سنبھال نہیں سکیں گے, آسمان زمین ایسے راز کھولے گا آپ کے آگے, وہاں تک ہولڈ کرنا ہوتا ہے آپ نے صرف. چوتھی دیوار بنائی اس نے, اور بہت ٹیکے کے ساتھ بنائی اس نے, کم خرچے میں بنائی, اور 4 دیواریں کھڑی ہو گئیں, قوم کا ووٹ بینک بھی کھڑا ہو گیا اس کے لیے. مگر 10% تو ہر جگہ ہوتے ہیں, انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون, تسی ڈراؤ نہ ڈراؤ کچھ بھی کرو, انہوں نے گل نہیں مانی. انہوں نے کیا, 4 دیواریں تو بنا لی ہیں, چھت تیرے پیو نے بنانی. تو ایک ایسی پارٹی ہمیشہ رہے گی جو کہتی رہے گی جا بوتھی دیکھ جا کے. اب قوم کے بڑے سیانے نے آ کے اس سے پوچھا, سمجھدار لوگ جو بیٹھے ہوتے ہیں ہر جگہ, یار اسی تینوں ذلیل کیتا ہے نا, ڈمین کیتا تینوں, بلٹل کیتا تینوں, تحقیر کی تیری, تذلیل کی تیری, تمسخر کیا, مذاق اڑایا, استہزاء کیا تیرے ساتھ ہم نے, کیسے کر گیا تو یہ ایک اینٹ کے سفر کو, تو یہ 4 دیواری کیسے کھڑی کر گیا؟ جاننا چاہیں گے اس کا جواب کیا تھا؟ جاننا چاہیں گے؟ اتنا مرابا رسپانس دیں گے تو میں بھی نہیں بتاؤں گا آپ کو. جاننا چاہیں گے؟ چکری میں شیخ عاطف آیا, اتنا ماٹھا رسپانس آپ کا, جاننا چاہیں گے آپ؟ کسی نے اسے پوچھا بتائیں کیسے کیا اس نے, انہیں کیا بولا سی پائی, وہ سندا ہی نہیں سی, انہوں نے سندا ہوں تے اتوں تک پہنچ ہی نہیں سکتا سی وہ, اس لیے بہتوں کو کان نہیں دینے ہوتے, تو نے بہتوں کو نہیں سننا ہوتا, تو نے یہ سنے گا تو یہ تو پیر کاٹ دیں گے نیچے سے.